إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم والشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. हज़रात उलमाए करम, मोहतरम बुज़ुर्गों, नौजवान भाइयों, प्यारे बच्चों, ख़वातीन इस्लाम, खुतबाए मसनूना के बाद मैंने कुरान हकीम की आज़म सूरत का मतलब सबसे अज़ीम, सबसे बड़ी, ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल, सबसे अज़ीम सूरह करीमा की आखिरी आयत और सबसे अजीम सूरा ये सूरह फातिहा है। सूरह फातिहा में अल्लाह तबारक व ताला ने तीन बातें बयान फरमाई। एक है अकीदा, दूसरे इबादत और तीसरे जो मनहज हयात, जिंदगी की स्टाइल क्या होनी चाहिए, मनहज हयात, स्टाइल ऑफ लाइफ। तो गोया एक है अकीदा, एक इबादत और तीसरे मनहज हयात, जिंदगी का मनहज, जिंदगी का तरीका, जिंदगी गुजारने का जो अंदाज है वो क्या होना चाहिए। तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन, इन तीन आयात के अंदर अकीदा बयान किया गया है और इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन में इबादत को बयान किया गया है। और ये जो मैंने आयात तिलावत की हैं, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम से लेकर के वलद्दाललीन तक मनहज हयात को बयान किया गया है। और आपको मालूम है कि इन्हीं तीनों बातों का एक्सटेंशन और उसका एक्सपेंशन अलिफ लाम मीम से लेकर के वन्नास तक है। तो आज हमें अकीदे पर बहस नहीं करनी है, आज हमें इबादत पर भी बहस नहीं करनी है, आज हमें इस तीसरी चीज मनहजे हयात पर बहस करनी है। यहां से बात शुरू की गई, एहदिनस सिरातल मुस्तकीम। और एक अजीब बात पहले बता दूं, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन, ये तीनों अल्लाह के लिए जी, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन आधा अल्लाह के लिए और आधा बंदे के लिए, तीन आयतें खालिस अल्लाह के लिए, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिक यौमिद्दीन। ये जो आयत है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इसमें आधा इय्याका नअबुदु ये अल्लाह के लिए और व इय्याका नस्तईन ये बंदे के लिए, इसका मतलब है इसमें अल्लाह और बंदा दोनों शरीक हैं। लेकिन
इस मनहज हयात को जहां से बयान किया गया है जो खालिस बंदों के लिए है उसको अगर देखा जाए और इसके पहले की आयात को देखा जाए तो 63 हरूफ पहले हैं और मनहज हयात में एहदिनस सरातल मुस्तकीम से लेकर वलद्दाललीन तक भी 63 ही हरूफ हैं। गोया 63+63 इज इक्वल टू 126, 3 3 6 और 6 6 12, 126 हरूफ हैं। और इस पूरी सूरे करीमा को एक नमाज पढ़ने वाला 17 मरतबा पढ़ता है। और इस मनहज हयात के अंदर सबसे पहली चीज यह बताई गई है कि एक दुआ मांगो, अगर यह दुआ कोई ना मांगे तो उसकी नमाज ही नहीं होती। यही वजह है कि अगर कोई सूरे फातिहा ना पढ़े तो उसकी नमाज नहीं होती, उसकी वजह यही है, इसलिए कि उसने सबसे बड़ी दुआ नहीं मांगी। अच्छा, अगर कोई यह दुआ ना पढ़े तो उसकी नमाज नहीं होती? जी हां, नहीं होती, चाहे वो इमाम हो चाहे मुक्तदी हो उसकी नमाज नहीं होती। दलील, दलील ये हदीस पाक, वान उबादत, ये लाउड स्पीकर कुछ गड़बड़ कर, आवाज नहीं आ रही बराबर, आवाज खींच रहा है काफी। आइए हदीस सुनते, वान उबादत अपनी सामिती रजी अल्लाह ताला अन्हु काल सल्ला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सुबह फसकुलत अलैहिल क़िरातु फलम्मन सरफ क़ाल इन्नी अराकुम तक़रऊन वरा इमामिकुम क़ाल क़ुल्ला या रसूलल्लाह ई वल्लाह क़ाल ला तफ़अलू इल्ला बि उम्मिल क़ुरान फ़इन्नहु ला सलात लिमन लम यक़रा बिहा रवाहु तिर्मिज़ी फ़ी किताबिस सला। हज़रत इमाम तिर्मिज़ी इस हदीस को किताबुस सला के अंदर तिर्मिज़ी शरीफ के अंदर ऐसे लाए, रावी हज़रत उबादा इब्न सामित है। हज़रत उबादा फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह की नमाज पढ़ा रहे हैं, पीछे सहाबे किराम भी करात कर रहे हैं, इस तरह नबी की आवाज से इनकी आवाज टकरा रही है, नबी के करात से इनकी करात टकरा रही है। जू तू करके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज खत्म की और आप मुक्तदियों की तरफ घूमे। सुन्नत का तरीका यह है, हम देखते हैं कि इमाम सलाम फेर देता है यमीनन व शिमालन दाएं बाएं और काबे ही की तरफ मुंह करके बैठा रहता है, यह सुन्नत का तरीका नहीं है, यह भी एक तरीके की बिदात है। और उसके बाद दूसरी बिदात यह होती है कि फिर वो हाथ उठाता है दुआ के लिए, फिर वो दुआ मांगता है, पिछले लोग आमीन बोलते रहते, फिर बिदातों का एक लंबा सिलसिला जारी होता है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीके मुबारका ये था कि आप सलाम फेरने के बाद मुक्तदियों की तरफ घूम जाते। इंसराफ कहते हैं कि आदमी मुंह इस तरफ किए हुए हो और यूं घूम जाए, उसको कहते सरफ, इंसराफ। फलम्मन सरफ अकाल, आप घूमे और मुक्तदियों की तरफ मुंह करके आपने फरमाया इन्नी अराकुम तक़रऊन वरा इमामिकुम, मुझे लगता है कि तुम लोग अपने इमाम के पीछे पढ़ते हो। क़ाला क़ुलना या रसूलल्लाह वल्लाह, हम तमाम सहाबे किराम ने कहा कि अल्लाह के रसूल, हां अल्लाह की कसम हम आपके पीछे करात करते हैं। आपने फरमाया ला तफ़अलू इल्ला बे उम्मिल क़ुरान, उम्मुल क़ुरान के अलावा कुछ मत पढ़ो, फ़इन्नहु ला सलात लिमन लम यक़्रा बिहा, इसलिए कि जिसने उम्मुल क़ुरान नहीं पढ़ा उसकी नमाज नहीं होती। कुछ लोग कहते हैं कि अगर सूरह फातिहा पढ़ी जाए तो फिर वैदा कुरियल कुरान फस्तमेऊ लहू आन से तू, कि जब कुरान पढ़ा जाए तो खामोशी से सुनो। इसके खिलाफ तो नहीं, इसके खिलाफ नहीं है, इसलिए कि मना कुरान पढ़ना है, सूरह फातिहा का नाम कुरान थोड़ी है। कहीं भी आदमी दिखा दे कि सूरह फातिहा का नाम कुरान है, इसके साथ कोई ना कोई सिफत लगी हुई है। वलकद आतैना कस्सबाम मिनल मसानी, सबे मसानी का नाम है, कुरान भी आया तो वल कुरान अल अजीम है, कुरान के साथ अजीम है, उम्मुल किताब फातिहतुल किताब, यानी जब भी इस सूरे करीमा का नाम लिया जाता है तो कोई ना कोई इसके साथ लफ्ज जुड़ा होता है, फातिहतुल किताब ऐसा कहा जाता है। तो कुरान पढ़ना मना है इमाम के पीछे, उम्मुल कुरान पढ़ना मना नहीं है। और कुरान में है वैदा कुरियल कुरान, जब कुरान पढ़ा जाए, और सूरह फातिहा की दो हैसियतें हैं, एक हैसियत कुरान की है, दूसरे उम्मुल कुरान की है, लिहाजा अगर इस तरह तत्बीक दे दी जाए तो हदीस में और आयत करीमा में मुआफ़क़त हो जाती है और झगड़े की कोई वजह नहीं रह जाती, कोई सबब नहीं रह जाता। बहरहाल तमाम सहाबे किराम ने कहा कि अल्लाह के रसूल हम आपके पीछे पढ़ते, आपने फरमाया सूरह फातिहा के अलावा कुछ मत पढ़ो, और आपने आगे ये जुमला बढ़ाया इसलिए कि जो इस सूरह को न पढ़े
चाहे वो मुक्तदी हो चाहे इमाम हो, उसकी नमाज नहीं होती। इसका मतलब यह हुआ कि सूरह फातिहा का पढ़ना फर्ज है, वाजिब है, इसके पढ़े बगैर नमाज नहीं होती। क्यों? इसलिए कि इसके अंदर सबसे बड़ी दुआ है, जिससे बड़ी कोई दुआ है ही नहीं, और ये दुआ ऐसी है जो फर्ज है। यही वजह है कि इस दुआ के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जोर से आमीन बोलो, यहां तक कि इमाम भी जोर से आमीन कहे और मुक्तदी भी जोर से आमीन कहे। दलील ये हदीस पाक, वान वाइल इब्न हुजरी रजी अल्लाह तआला अनु अन्नहु सल्ला खल्फ रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजहर बि आमीन وسلم عن يمينه وعن شماله حتى رأيت بياض خده رواه ابو داؤد في كتاب الصلاة। حضرت امام ابی داؤد اس کتاب اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب الصلاۃ کے اندر لائے۔ حضرت وائل ابن حجر فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھی اور آپ نے جب الضالین کہا تو زور سے آمین کہا، فجہر بآمین، آپ نے زور سے آمین کہا اور دائیں سلام پھیرا بائیں سلام پھیرا، یہاں تک کہ میں نے آپ کے رخسار مبارک کی سفیدی دیکھ لی۔ تو یہ دعا فرض ہے، اور اس دعا کے جواب میں آمین زور سے کہنا، آمین کہنا ضروری ہے، سنت ہے، ایک طریقے سے سنت موقتہ بلکہ ضروری کہہ لیجئے، اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس فرض دعا کے جواب میں آمین کہنے کے لیے کہا ہے۔ فرشتے بھی آمین بولتے ہیں جب امام وللضالین کہتا ہے، تو فرشتوں کی آمین کے ساتھ تمہاری آمین مل جانی چاہیے۔ یہ اتنی اہم دعا ہے کہ فرض ہے اور اس کے جواب میں آمین زور سے کہنا ضروری ہے۔ اور عجیب بات تو یہ ہے کہ یہ زور سے آمین یہ یہودیوں کے دلوں کے اوپر ایک وزن بن کے گر جاتی تھی۔ مسلمان جب کہتا تھا آمین تو یہ حسد سے جل مرتے تھے۔ دلیل یہ حدیث پاک، وان عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ما حسدتکم الیہود علی شیء ما حسدتکم علی السلام والتامین، رواہ ابن ماجہ فی کتاب اقامت الصلاۃ وسننہا۔ ابن ماجہ شریف جہاں حضرت امام ابن ماجہ نے نماز کے قیام اور نماز کی تفصیلات بیان فرمائی، وہاں یہ حدیث موجود ہے حضرت عائشہ سے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہودیوں کو تمہاری ہر ادا پر حسد ہوتا ہے، لیکن دو چیزوں پر یہ سب سے زیادہ حسد کرتے ہیں، جل مرتے ہیں۔ یہ حسد تو تمہاری ہر حرکت سے کرتے ہیں، یہ ہر حرکت پر انہیں حسد ہے، لیکن دو چیزوں پر بہت زیادہ حسد کرتے ہیں۔ ما حسدتکم الیہود علی شیء ما حسدتکم علی السلام والتامین، جب تم کہتے ہو ایک مسلمان ایک مسلمان سے ملتا ہے تو کہتا ہے السلام علیکم، دوسرا کہتا ہے وعلیکم السلام، جب یہ سلام اور جواب کا تبادلہ ہوتا ہے، ایکسچینجنگ ہوتی ہے، تو یہ جل مرتے ہیں کہ ایک آدمی دعا کر رہا ہے اپنے بھائی کے لیے اور دوسرا آدمی اس سے اچھی دعا اپنے بھائی کے لیے کر رہا ہے، تو یہ سن کر کے جل مرتے ہیں۔ اور یہ دیکھ کر کے کہ ان میں کتنا اتحاد ہے، اس لیے کہ السلام علیکم یہ اتحاد کی بنیاد ہے، محبت کی بنیاد ہے، یہ محبت کی بنیاد ہے۔ جی ہاں، دلیل یہ حدیث پاک، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تدخلون الجنت حتی تؤمنوا ولا تؤمنوا حتی تحابوا اولا ادلکم علی شیء اذا فعلتموه تحاببتم افشوا السلام بینکم، رواہ مسلم فی کتاب الایمان۔ حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الایمان کے اندر لائے، راوی جیسا کہ معلوم ہوا حضرت ابو ہریرہ ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم لوگ ایمان والے نہیں ہو سکتے جب تک کہ تم لوگ جنت میں داخل نہیں ہو سکتے جب تک کہ ایمان والے نہ ہو جاؤ، اور ایمان والے نہیں ہو سکتے جب تک کہ آپس میں ایک دوسرے سے محبت نہ کرو۔ اور آؤ میں بتا دوں کہ آپس میں ایک دوسرے سے محبت کیسے ہوگی، کون سا کام کرو گے، کون سا عمل کرو گے کہ آپس میں محبت بڑھے، اپنے درمیان سلام کو رائج کرو۔ لیکن عجیب بات ہے کہ محبت بڑھ نہیں رہی ہے، نفرتیں بڑھ رہی ہیں۔ ایک مسلمان ایک مسلمان سے ملتا ہے السلام علیکم، جواب میں کہتا وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، لیکن بجائے اس کے کہ محبت بڑھے نفرتیں بڑھ رہی ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ سلام کرنے والا سلام کے مفہوم کو نہیں سمجھ رہا ہے، جواب دینے والا وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ برکاتہ کا مطلب سمجھ نہیں رہا ہے۔ ایک مشین ہے، کسی شاعر نے بہت اچھا کہا ہے، کہتا ہے کہ رخصت ہوئی خلوص کی خوشبو زمین سے، کیا رخصت ہوئی خلوص کی خوشبو زمین سے، اب ہم کہاں، مشین ملے ہیں مشین سے۔ ایک مشین بولتی ہے السلام علیکم، دوسری مشین بولتی ہے وعلیکم السلام، اس مشین نے بھی کچھ نہیں سمجھا اور دوسری مشین نے جو جواب دیا اس نے بھی کچھ نہیں سمجھا۔ تو رخصت ہوئی خلوص کی خوشبو زمین سے، اب ہم کہاں، مشین ملے ہیں مشین سے۔ تو ویسے بھی آج کل انسان مشینی ہو گیا ہے، تو سلام بھی مشینی ہو گیا ہے۔
جبکہ السلام علیکم کا مطلب سمجھتے ہو؟ دنیا میں کسی مذہب والے کے پاس، کسی مذہب کے ماننے والے کے پاس ملاقات کے وقت کا یہ کلمہ، اس جیسا کلمہ کسی کے پاس نہیں۔ ایک عیسائی جب اپنے دوست سے ملتا ہے، کسی رشتہ دار کے گھر جاتا ہے، صبح کے وقت گیا تو کہتا ہے گڈ مارننگ، دوپہر کے اندر گیا تو کہتا ہے گڈ نون، اور سہر کے اندر گیا تو کہتا ہے گڈ آفٹر نون، شام کے اندر گیا تو کہتا ہے گڈ ایوننگ، رات کے وقت جاتا ہے تو گڈ نائٹ۔ اب بولو ہر جگہ یہ کلمہ چل جائے گا؟ ایک دوست اپنے دوست کے یہاں گیا، اس کی ماں مر گئی تھی، کہا کہ گڈ مارننگ، تو جوتا اٹھا لیتا ہے، کہتا نالائق کہیں کہ مارننگ کہاں گڈ ہے، یہاں تو پوری کی پوری بیٹھ ہے، میری ماں مر چکی ہے۔ لیکن ایک مسلمان اگر جائے اور کہا السلام علیکم، تو گویا کہ دعا ہو گئی، تیرے بچے کے اوپر بھی سلامتی، تیرے اوپر بھی سلامتی، تیری بیوی کے اوپر بھی سلامتی، تیری بچیوں کے اوپر بھی سلامتی، تیرے بیٹوں کے اوپر بھی سلامتی، تیرے گھر کے اوپر بھی سلامتی، اور یہ مردہ، یہ تیری ماں جو مر گئی ہے، اس کے اوپر بھی سلامتی، سب کے اوپر سلامتی، السلام علیکم۔ تو ہم لوگ سلام کرتے ہیں لیکن اس کا مطلب نہیں سمجھتے، اور یہی وجہ ہے کہ آدمی جب قبرستان جائے تو قبرستان میں پہنچتے وقت بھی سلام کرے، مردوں کو سلام کرے۔ سلام کرنے کا مطلب نہیں کہ وہ جواب دیں گے، وہ سن رہے ہیں، وہ مطلب نہیں ہے، بلکہ السلام علیکم کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ سلامتی ہو تمہارے اوپر۔ جیسے ہم ملتے ہیں تو السلام علیکم کہتے ہیں تو اس کا مطلب ہوتا ہے سلامتی ہو تمہارے اوپر، یہ دعا ہے۔ ایسے ہی جب ہم قبروں کے اوپر جاتے ہیں تو کہتے ہیں السلام علیکم، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ قبر والا اس سلام کو سنتا ہے، اس کا جواب دیتا ہے، یہ مطلب نہیں ہے، بلکہ ہم وہاں جا کر کے ان کے لیے سلامتی کی دعا کرتے ہیں، یہ مطلب ہے اس کا۔ اچھا، تو یہ سلام کے اوپر بہت جلتے ہیں، اور سلام زور سے کیا جاتا ہے، آج کل طریقہ چل گیا، یہ سلام نہیں ہے، یہ سلام کا ہے، اس نے ہاتھ اٹھا دیا، اس نے منڈی ہلا دی، ایک نے ہاتھ ہلایا، دوسرے نے منڈی ہلائی، یہ طریقہ کون سا، ہاتھ ہلانے کا اور منڈی ہلانے کا؟ ایک نے ہاتھ اٹھا دیا، ہاتھ ہلا دیا، اور ایک نے منڈی ہلا دی، سلام ہو گیا، یہ سلام نہیں ہے۔ سلام کا طریقہ یہ ہے جیسے صحابہ کرام کرتے تھے، اور یہودی جل مرتے تھے، کا مطلب ہے کہ السلام علیکم بولتا تھا تو وعلیکم السلام بولتا تھا، تب یہودی جل مرتے تھے، اور زور سے بولتے تھے۔ اس کے بعد والتامین اور آمین، ارے جب یہودی سنتے نہیں تھے کہ مسجد نبوی سے گزرتے ہوئے، پاس سے گزرتے ہوئے ان کے کانوں میں اگر والضالین کے بعد آمین زور سے اگر آواز نہیں آتی تھی ان کے کانوں میں، تو جلتے کیسے تھے؟ یہ حدیث بتا رہی ہے کہ آمین زور سے ہوتی تھی، اور مسجد نبوی کے باہر تک اس کی آواز جاتی تھی، یہاں تک کہ آس پاس سے کوئی یہودی گزر رہا ہوتا تھا تو جل مرتا تھا، اس لیے کہ وہ سمجھتا تھا کہ اس نے سب سے بڑی دعا کی ہے، اور اس دعا کے اوپر تمام لوگ آمین بول رہے، اور آمین کا مطلب ہے اللہ اس سب سے بڑی دعا کو قبول فرما۔ یہ بڑی دعا کون سی ہے؟ آئیے اب اس دعا کے اوپر آتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے، تم ذرا ادھر بیٹھ جاؤ، ادھر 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 بیٹھ جاؤ تم، ہاں ادھر بیٹھو، ہاں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کے اوپر اتنی نعمتیں نچھاور کی ہیں کہ اگر ان نعمتوں کو گننا چاہے تو نہیں گن سکتا۔ دلیل، وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، سورہ ابراہیم کی آیت ہے کہ اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو تو تم گن نہیں سکتے۔ اور نعمتوں کو تو چھوڑو، ایک نعمت کو تم گن نہیں سکتے، ایک نعمت کے اندر اس کی کتنی نعمتیں، ایک نعمت پہ کتنی نعمتیں۔ مثلا انسانی زندگی کا مدار سانس کی آمد و رفت پر ہے، آدمی سانس لیتا ہے، دیکھو ہوا گئی اندر، اس کے بعد یہی ہوا باہر نکلی، اس کا مطلب یہ ہوا کہ انسانی زندگی کا مدار ہوا کی آمد و رفت کے اوپر ہے آدمی کے بدن کے اندر۔ اچھا، ہوا اندر گئی، اگر اندر نہ جائے تو آدمی مر جائے، اور اندر جا کر وہیں ٹھہر جائے تو بھی آدمی مر جائے۔ ایک نعمت کے اندر دو نعمتیں تو صاف نظر آ رہی ہیں، وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ کی نعمت کو، اسی وجہ سے نعمت واحد لایا گیا جبکہ اس کی جمع نعم آتی ہے، لیکن یہاں نعمت کو استعمال کیا گیا، ایک نعمت کے اندر کتنی نعمتیں ہیں وہ تم گن نہیں سکتے۔ اور ایک بات یہ ہوئی کہ اللہ کی اتنی نعمتیں انسانوں کے اوپر ہیں کہ ان نعمتوں کو گن نہیں سکتا، ایک بات۔ اچھا، دوسری بات، جتنی نعمتیں ہیں سب اپنی جگہ انتہائی اہم ہیں۔ آنکھ اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے، کسی اندھے کو دیکھ کر اندازہ لگا لو۔ ہاتھ اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے، کسی ہینڈ لیس کو، جس کے ہاتھ نہ ہو، دیکھ کر اندازہ لگا لو۔ پیر کتنی بڑی نعمت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی، کسی ایسے آدمی کو دیکھ لو جس کے پاس پیر نہیں ہے۔ آدمی کا دماغ کتنا اہم ہے، کتنا امپورٹنٹ ہے، کسی پاگل کو دیکھ کر اندازہ لگا لو۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی جتنی نعمتیں سب اپنی جگہ انتہائی اہم ہیں، یہ دو باتیں ہوئیں۔
बेशुमार नेमतें, हर नेमत इंतहाई अहम। अब तीसरी चीज ये बताओ, बेशुमार नेमतें अल्लाह की तुम्हारे ऊपर, हर नेमत इंतहाई अहम। सबसे बड़ी नेमत बताओ कि जिससे बड़ी कोई नेमत नहीं, नेमत हिदायत है, अल्लाह अकबर, इससे बड़ी कोई नेमत नहीं है। इसी वजह से कहा गया मांगो मुझसे, पता ये चला ये नेमत ऐसी है कि मांगे बगैर नहीं मिलती। और अभी एक मुफस्सिर की तफसीर पढ़ रहा था, उसने लिखा ला युमकिनु अन यहतदिया लिस्सिरातिल मुस्तकीम इल्ला इज़ा हदाहु अल्लाह इलैही। ये सिरात मुस्तकीम की हिदायत एक ऐसी चीज है कि आदमी इस हिदायत को हासिल कर ही नहीं सकता जब तक कि अल्लाह उसे दे ना। तो जब तक मांगोगे नहीं तब तक मिलने वाली नहीं है। ये इतनी अहम चीज है, ये मांगो इहदे, ऐ अल्लाह हमें हिदायत दे, मांगो तो मिलेगी। यहां तक के नबी के इख्तियार में भी नहीं है कि ये नेमत दे सके किसी को, जब तक अल्लाह न चाहे नबी भी नहीं दे सकता। अरे किसी को नहीं, जिससे मोहब्बत करे नबी उसको भी नहीं दे सकता। दलील दलील ये हदीसे पाक। वा नबी हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأمه قل لا إله إلا الله أشهد لك بها يوم القيامة قال لولا أن تعيرني قريش يقولون إنما حمله على ذلك الجزع لا قررت عينك فأنزل الله تعالى إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء رواه مسلم في كتاب الإيمان। حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الایمان کے اندر لائے। پس منظر بیک گراؤنڈ اس حدیث پاک کا یہ ہے کہ آپ کے چچا ابو طالب جن سے نبی بڑی محبت کرتے تھے, चचा तो मोहब्बत करता है, एक नुक्ता सुन लो गौर से यहां, और इब्ने तैमिया अलैहि रहमा का नुक्ता है, मसला ये अहम नहीं है कि तुम नबी से मोहब्बत करते हो, ये इतना अहम नहीं है, अहम ये है कि नबी तुमसे मोहब्बत करे, ये बहुत बड़ी बात है, है? मसला ये नहीं, बहुत सारे लोग कहते हैं हमको नबी से मोहब्बत है, मसला यह अहम नहीं है कि तुमको नबी से मोहब्बत है, मसला इससे ज्यादा अहम है कि नबी तुमसे मोहब्बत करे। और अबू तालिब से नबी को मोहब्बत थी, यह नस्से सरी से साबित है, इन्नका ला तहदी मन अहबबता, जिससे आप मोहब्बत करें, पता यह चला कि नबी को अपने चचा अबू तालिब से मोहब्बत थी। इसके बावजूद क्या हुआ, यह हदीस मैंने पूरी पढ़ी, कारा कारा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लियाम में, अब मींस चचा अंकल, आपके चचा बिस्तर मर्ग पर हैं, अब तब का मामला है, चल चला को टाइम है, लोग आ रहे हैं मिलकर जा रहे हैं, आप भी आ गए, सरे बाली बैठ गए सिराने, कहा कि चचा एक बात बोलनी है, कहा को बोलो मेरे बच्चे, कहा कि कुल ला इलाह इल्लल्लाह, आप ला इलाह इल्लल्लाह बोल दीजिए, कहा कि मेरे बच्चे इसका फायदा, बोले अशहदु लका बिहा यौमिल कियामा, मैं इसी बिहा इसी कलमे की वजह से, हा की जमीर अशहदु ला इलाह इल्लल्लाह की तरफ लौट रही है, ये कलेमा, इस कलमे की वजह से मैं गवाही दूंगा कयामत के दिन। यहां एक नुक्ता यह मिला कि कोई ये कहे कि भाई मैं ईमान जन्नत में जाने के लिए क्या चीज जरूरी है, बाद में बात कर लो भाई, डिस्टर्ब मत करो भाई मुझे, वो ऐसे तकरीर नहीं होती, वो एक लेक्चर होता है, इंतहाई इल्मी, इधर उधर हो जाता है, जहन डिस्टर्ब मत करो, मोबाइल बंद करने बोल दिया, हाँ बहुत, ये तकरीर नहीं होती है, लेक्चर होता है, ये तहकीक लेक्चर होता है, इल्मी, इधर उधर जहन हुआ तो अच्छा, अगर कहीं ना समझ में आए तो बादू वाले से समझ लेना है। तो कोई ये कहे कि जन्नत में जाना है हमें, क्या करना है, बोले ईमान लिया, अच्छा ईमान लिया, दलील دليل وہی حدیث ہے جو ابھی میں نے پڑھا انا ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تدخلوا الجنت حتى تؤمنوا حدیث پڑھی گئی تم لوگ جنت میں داخل نہیں ہو سکتے جب تک ایمان والے نہ ہو جاؤ اچھا ٹھیک ہے اب دوسرا سوال مولانا یہ بتائیے آپ نے تو بتا دیا کہ ایمان لانے کے بعد ہی آدمی جنت میں داخل ہو سکتا اب یہ بتائیے کہ ایمان کیسے لائیں اس حدیث میں بتایا گیا جو ابھی میں نے پڑھا کہ ایمان کیسے لایا جائے قل لا الہ الا اللہ ایمان آ گیا قل لا الہ الا اللہ आप ला इलाहा इल्लल्लाह बोल दीजिए आप ईमान वाले हो गए क्यों अशहदु लका बिहा यौमिल कियामा अब आपके पास ईमान आ गया इसकी वजह से मैं गवाही दूंगा कयामत के दिन आप ईमान वाले थे जी तो ला इलाहा इल्लल्लाह बोल दीजिए कहा कि मेरे बच्चे जिंदगी भर तो मैंने तेरी बात नहीं मानी अपने बाप दादा के दीन पर रहा अब मुझे नार पसंद है मगर आर पसंद नहीं है लौला अन तुअय्यिरनी कुरैश यकुलून इन्नमा हमला वला ज़ालिका अलजदारे घबराहट की वजह से ये ईमान लिया है मेरे बच्चे नार चलेगी मुझे लेकिन आर नहीं चलेगी आर नहीं चलने वाली और अपने बाप दादा के दिन पर मर गए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े दिल गिरफ्तार हुए आपको बड़ी तकलीफ पहुंची मेरा चचा जिससे मैं मोहब्बत करता था वो अपने बाप दादा के दिन पर मर गया
और कहां चला गया ये देखो। अब नुक्ता ये मिल जाएगा, नाम ईमान नहीं मिला इसलिए कि ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं पढ़ा उन्होंने, तो कहां चले गए? ईमान ना मिला ला इलाहा इल्लल्लाह ना कहने की वजह से कहां चले गए? आइए हदीस देखते हैं, उसके बाद इस हदीस पर आते हैं। हदीस इस तरह, वान इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال احवनु अहलि النار عذابن ابو طالب وهو منتعل بنالين يغلي منهما دماغه رواه مسلم في كتاب الايمان। हजरत इमाम मुस्लिम इस हदीस पाक को ऐसे किताबुल ईमान का दला रावी हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास हैं। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सबसे हल्का अजाब अबू तालिब को दिया जाएगा जहन्नम में। कैसे? उनको आग की दो जूतियां पहना दी जाएंगी जिससे उनका दिमाग खोलेगा। देखिए जहन्नम में पहुंच गए ईमान ना लाने की वजह से, और ईमान क्यों नहीं ला सके? इसलिए कि ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं पढ़ा उन्होंने। और नुक्ता यह बताना है कि नबी मोहब्बत कर रहे हैं और ये हिदायत नहीं दे पा रहे हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह पेश किया उन्होंने नहीं कबूल किया। आप दिल गिरफ्तार हुए तो आयत उतरी, इन्नका ला तहदी मन अहबबता, ऐ हमारे हबीब आप जिससे मोहब्बत करें उसको हिदायत नहीं दे सकते, वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा, अल्लाह जिसे चाहे उसको हिदायत देता है। अल्लाह अकबर, दावा साबित हुआ कि नबी के भी इख्तियार में नहीं है कि जिसको चाहे हिदायत दे दे, इसलिए कि अल्लाह ही जिसे चाहे उसको हिदायत देता है और हिदायत मांगने से मिलती है। एहदीना, ऐ अल्लाह हमें हिदायत दे मांग, इसलिए कि सबसे बड़ी नेमत है, इससे बड़ी नेमत कोई है ही नहीं, और मांगने से मिलती है ये नेमत, नबी भी चाहे तो नहीं दे सकता। यहां रुक करके एक नुक्ता बताना चाहता हूं, अगर आपकी समझ में आ जाए तो बहुत अच्छा है, वरना उलमा के लिए है। क्या? हिदायत जब भी कुरान में इस्तेमाल किया गया तो उसके लिए आगे जो प्रीपोजिशन इस्तेमाल किया गया है, एक तो इला इस्तेमाल किया गया है, एक हर्फ लाम इस्तेमाल किया गया है, और एक ना कोई हर्फ जर इस्तेमाल किया गया ना और कोई चीज, मुतअद्दिब नफ्स ही बोलते उसको, डायरेक्ट मफूल आ जाता है। जैसे अब आयत पढ़ता हूं, कुल इन्ननी हदानी रब्बी इला सिरातिम मुस्तकीम दीनन कियमम मिल्लत इब्राहीम हनीफा वमा काना मिनल मुशरिकीन। अब आप देख रहे हैं, कुल इन्ननी हदानी रब्बी इला, इला ये बाउताओ काफुलामो मुंजो मुस्खला रुबहा शामिन अदाफियन अला हत्ता इला, यार वजह है हदानी इला, ये इला काय के लिए आता है? सुनो, हम लोग यहां कहां है? सड़क के ऊपर है, सड़क के ऊपर है कि सड़क से दूर है? सड़क से दूर है ना, तो इंसान उन बईद, इंसान दूर खड़ा हुआ है कहीं उस रास्ते से जो रास्ता उसकी मंजिल की तरफ जाता है। कहां जा रहे हो भाई? बोले मनमाड़ जाना है। अच्छा, तो यहां काय के लिए आयो? बोले जलसे में आयो। ठीक है, किधर से आयो? बोले धुलिया से आयो। बोले मनमाड़ कभी गए हो? बोले नहीं, ऐसा जाना नहीं हुआ। ऐसा है, अच्छा ठीक है। तो अब मैं उस आदमी को उस सड़क के ऊपर ले जाकर के खड़ा कर दूं, ये कहते हैं हिदायत एला, सिर्फ रास्ते तक पहुंचा देना। समझ में आया जी? जहां एला आए उसका मतलब रास्ते से दूर था उसे रास्ते पर लाकर खड़ा कर दिया गया। अच्छा, अब वो पहुंच जाएगा क्या? नहीं पहुंच सकता अभी भी, अब रास्ते पर खड़ा हुआ है। कहां जाना है भाई? बोले मनमाड़ जाना है। अच्छा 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 अच्छा, मैं बताता हूं अब कैसे जाना है। बोले आगे चले जाओ, सीधा ऐसा मुड़ जाना, आगे मौसम पुल आएगा, वहां तीन रास्ते हैं, एक कैंप की तरफ जाता है, एक सटाना की तरफ जाता है। बायां जो रास्ता है, देखो दाएं रास्ते पर मत जाना, सामने वाले रास्ते पर न जाना, बाएं वाले रास्ते पर मुड़ जाना, वो मनमाड़ को जाता है। तो गोया कि रास्ते के जो मालिम है, मालिम उत्तरीक, रास्ते के जो निशानात हैं, अप्स एंड डाउन से नशेबो फराज हैं, वो बता दे कोई आदमी में खड़े खड़े, तो इस्तेमाल होता है, इस्तेमाल होता है मुतअद्दिब नफ्सी, कोई हर्फे जर नहीं आता। जैसे वयहदीक सिरातम मुस्तकीमा इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, अच्छा ये तो हुआ कि वहां कोई हर्फे जर नहीं लगता, रास्ता बता दिया खाली, यहां से ऐसे चले जाओ। अब एक आदमी कार लेकर उधर जा रहा है, बुझा वाई आर यू स्टैंडिंग है, कहाँ जा, वर आर यू गोइंग टू, कहाँ जा रहे हैं? बोले मनमाड़ जा रहा था। अच्छा अच्छा अच्छा, बैठिए मेरी गाड़ी में, मैं भी मनमाड़ जा रहा हूँ। गाड़ी में बिठा लिया, मनमाड़ छोड़ दिया। ये आता है लाम ज़ेरले, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी हदाना लिहादा, अब जन्नत में पहुंच गए, अब कहीं जाना थोड़ी है, मनमाड़ पहुंच गया, बस बात वहीं जाना है उसको, और आगे कहीं नहीं जाना है, मंदिर पर पहुंच गया वो। तो जब जन्नती जन्नत में पहुंच जाएंगे तो कहेंगे अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वकालु अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहादा, देखो हिदायत के साथ इला हर्फ जर इस्तेमाल किया गया, यानी मंजिल पर पहुंचने के लिए जब इस्तेमाल किया जाता है तो हिदायत के साथ
लाम जेर ले आता है, और अगर आप रास्ते पर नहीं, आपको रास्ते पर लाकर खड़ा कर दिया जाए तो हिदायत के साथ एला आता है, और अगर रास्ते के नशे वो फराज बयान कर दिया जाए, मालिफ तरीक बयान कर दिया जाए, रास्ते के नशे वो फरेज जो है अहमियतें बता दी जाए उसकी, अप्स एंड डाउन बयान कर दिए जाए, तो वहां पर मुतादिब नफ सही होता है, वहां कोई हर्फ जर नहीं आता। तो एहदिनस सिरातल मुस्तकीम, अब अल्लाह से दुआ करता है बंदा कि ए अल्लाह रास्ते के अंदर जितने नशे वो फराज है सब तू बता दे, इसलिए कि मुझे मंजिल पर पहुंचना है, तू रास्ते के नशे वो फराज बता दे। अल्लाह फरमाता है मैं नशे वो फराज बता रहा हूं, इस तरीके से नशे वो फराज बता दूंगा तो कहीं गुमराह नहीं होगा, इस रास्ते पर जाने के बजाय उस रास्ते पर नहीं चला जाएगा। और शैतान की सारी कोशिश यही होती है कि उसको ये जो रास्ता मिला है इस रास्ते से हटा दे, यही सारी कोशिश होती है। और जानते हैं इसी वजह से ये वहीं खड़ा हुआ है, कहाँ, उसी रास्ते पर जहां अल्लाह ने लाकर उसे खड़ा कर दिया, नबी ने लाकर जहां खड़ा कर दिया है, और रास्ते के निशानात बता दिए, वही उसी पर बैठा हुआ है, वो बैठा हुआ उसी के ऊपर। कैसे, अल्लाह ताला ने जब उसको रास्ते दरगाह किया तो बड़ी बेशर्मी और ढिटाई से बोला, قال فبما اغويتني لا اقعدن لهم صراطك المستقيم, तूने मुझे गुमराह किया इसकी वजह से, अरे ये इसकी औकात क्या है, احد الذي كرمت علي, अरे मेरे ऊपर इसको तूने बुजुर्ग बना दिया, इसकी औकात क्या है, मैं आग से बना, ये मिट्टी से बना, इसको छोड़ता नहीं मैं, इसकी वजह से तूने मुझे गुमराह किया, तो अब لا اقعدن لهم صراطك المستقيم, मैं तेरे सिराते मुस्तकीम पर बैठ जाऊंगा। या इसीलिए कि रास्ता वही है, इसी रास्ते पर लाकर खड़ा है, ये हिदायत है इसी रास्ते की तरफ जी। और शैतान को भी मालूम है कि रास्ता एक है, हम लोगों ने क्या कर लिया, चार चार रास्ते, आठ आठ रास्ते, दस दस रास्ते बना लिए, शैतान को मालूम है कि रास्ता एक है और उसी पर बैठा हुआ है। लाकुदन्न लहुम सिरातकल मुस्तकीम, मैं तेरे सिराते मुस्तकीम पर बैठ जाऊंगा, और ऐसे थोड़ी बैठा रहूंगा। अच्छा खड़ा क्यों नहीं, वहां कुरान हकीम बोलता है बैठे हुए हजरत वहां, इसलिए कि अगर कोई सराते मुस्तकीम पर चलता हुआ आया, अब भाई यहां से आप जा रहे हैं, आपका कोई दुश्मन वहां छुपा हुआ हो, अचानक आपके उसके पास पहुंच जाए तब तो आपका काम तमाम कर देगा वो, लेकिन सामने खड़ा हुआ नजर आ जाए, दूर ही से खड़ा हो, दूर से आप रास्ता बदल देंगे, वो बैठा हुआ है। देख रहे कुरान हकीम के अल्फाज भी कैसे कैसे, अल्लाहू अकबर, पूरा मैथमेटिकल है कुरान, अभी मैंने बताया नहीं। अगर सूरह फातिहा को दो हिस्से कर लो, एक हिस्सा जो अल्लाह के लिए और एक हिस्सा जो बंदे के लिए, जो मनाजा आता है, 63 हरूफ इधर है, 63 हरूफ पर, एक हर्फ कम कर दिया जाए तो पूरा कैलकुलेशन गलत हो जाएगा। ऐसी किताब दुनिया में नहीं है, मालूम है आपको, मैथमेटिकल है पूरी की पूरी, पूरी पूरी मैथमेटिकल है, 63 इधर, 63 इधर, कितनी हैरत अंगेज बात है। अच्छा ये तो बात हो गई हिदायत की, हमने कहां से शुरू किया था, तरतीब याद है ना, बहुत सारी नेमत है, हर नेमत अपनी जगह इंतहाई अहम, सबसे बड़ी नेमत नेमत हिदायत, और साबित किया हमने कि सबसे बड़ी नेमत नेमत हिदायत है, इसी इसलिए कि 60-70 साल की जिंदगी ये तो कुत्ता भी गुजार लेता है, असल जिंदगी मरने के बाद की है। और जब तक उस रास्ते पर आदमी खड़ा नहीं होता, मंजिल मकसूद जो है वो नहीं मिल सकती। और अजीब बात तो ये है कि इस रास्ते के अलावा किसी रास्ते से अगर कोई गए तो रब वहां आइए नहीं, इसलिए कि मेरा रब भी सिराते मुस्तकीम पर है। हाँ अल्लाह भी सिराते मुस्तकीम पर है जी, दलील दलील ये आयत, वइला दीन खाउम हुदा قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره ان انتم الا مفترون يا قوم لا اسالكم عليه اجرا ان اجري الا على الذي فطرني فلا تعقلون يا ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا اليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزيدكم قوه الى قوتكم ولا تتولوا مجرمين قالوا يا هود ما جئتنا ببينه وما نحن بتارك الهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين وما نحن لك بالمؤمنين ان نقول الا تراك بعض آلهتنا بسوء اني اشهد الله واشهد الى اني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابه الا هو اخذ بنا من دوني فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون اني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابه الا هو اخذ بناصيتها ان ربي على صراط مستقيم یہ ہے حضرت ہود کی تقریر ختم ہو رہی ہے अपनी कौमात के सामने और बता रहे मेरा रब सिराते मुस्तकीम पर है, तुम जिन रास्तों के ऊपर चल रहे हो वो रास्ता हर रास्ता गलत है, मेरा रब सिराते मुस्तकीम पर है। क्या मतलब, इसी रास्ते पर चलोगे तो मेरा रब मिलेगा ना, इन रबी अला सिराते मुस्तकीम। अच्छा और मेरे नबी किस पर है,
میرا نبی کس پر رب تو صراط مستقیم ہے میرا نبی ہمارا آخری نبی کس راستے پر ہے آئیے پڑھ لیتے یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم اے ہمارے حبیب آپ رسولوں میں سے ایک رسول ہیں اور آپ صراط مستقیم پر ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے رسول کے بارے میں فرمایا کہ آپ صراط مستقیم پر ہیں اور میں خود صراط مستقیم پر ہوں آپ جب صراط مستقیم پر چلتے چلے آئیں گے تو مجھ سے ملاقات ہو جائے گی اور کسی راستے سے کوئی آیا مجھ سے ملنے والا نہیں ہو جی اور تمام انبیاء کرام کہاں تھے اور عجیب بات تو یہ ہے وہ تو قرآن حکیم کا ایک ادنا طالب علم ہوں سورہ انعام میں یہ ہدایت کا لفظ اتنی جگہ پر ہے کہ میں بیان نہیں کر سکتا گنتے گنتے آپ تھک جائیں گے لفظ ہدایت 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 چلیے پڑھ لیتے اس کے بعد پڑھتے ہیں وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَىٰ قَوْمِهِ نَرْفَعُ دَرَجَاتٍ مَّن نَّشَاءُ إِنَّ رَبَّكَ حَكِيمٌ عَلِيمٌ وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ كُلًّا هَدَيْنَا وَنُوحًا هَدَيْنَا مِن قَبْلُ وَمِن ذُرِّيَّتِهِ دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ وَأَيُّوبَ وَيُوسُفَ وَمُوسَى وَهَارُونَ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ وَزَكَرِيَّا وَيَحْيَى وَعِيسَى وَإِلْيَاسَ كُلٌّ مِنَ الصَّالِحِينَ وَإِسْمَاعِيلَ وَالْيَسَعَ وَيُونُسَ وَلُوطًا وَكُلًّا فَضَّلْنَا عَلَى الْعَالَمِينَ وَمِنْ آبَائِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ وَإِخْوَانِهِمْ وَاصْطَفَيْنَاهُمْ وَهَدَيْنَاهُمْ إِلَى صِرَاطٍ مُّسْتَقِيمٍ ذَلِكَ هُدَى اللَّهِ يَهْدِي بِهِ مَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُم مَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ اللہ تبارک و تعالیٰ نے الترتیب 18 پیغمبروں کا نام گنائے اور یہ فرمایا ان انبیاء کرام کا نام یاد رکھو یہ 18 ہیں اور ان کے آبا میں سے کچھ ان کی ذریت میں سے کچھ ان کے بھائیوں میں سے کچھ وغیرہ وغیرہ ان سب کو ان تمام نبیوں کو ہم نے صراط مستقیم پر لا کر کھڑا کر دیا تھا وَهَدَيْنَا چن لیا تھا ان کو سلیکٹ کر لیا تھا وَهَدَيْنَا مِلَا صراط مستقیم ہدایت دی تھی ان کو صراط مستقیم کی اب میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں اللہ کی تمام نعمتیں ہیں اتنی نعمتیں کہ آپ گن نہیں سکتے دوسری بات تمام نعمتیں اپنی جگہ انتہائی اہم تیسری بات تمام نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت نعمت ہدایت اب میں آخری سوال سب سے بڑی ہدایت کون سی پہلے میں نے پوچھا تھا سب سے بڑی نعمت کون سی نعمت ہدایت اب میں پوچھ رہا ہوں سب سے بڑی ہدایت کون سی سب سے بڑی ہدایت یہ بتایا گیا ذالک ھدی اللہ یہدی بہ من یشاء من عبادی ولو اشرکوا یہاں شرک کے مقابلے میں ہدایت ہے اس کا مطلب یہ کہ سب سے بڑی ہدایت توحید ہے اس لیے کہ یہاں ہدایت کو شرک کے اپوزٹ میں لایا گیا اور الاشیاء تعرف بازدادھا اس لیے اشیاء کو ان کے اپوزٹ سے جانا جاتا ہے ذالک ھدی اللہ یہدی بہ من یشاء من عبادی یہ اللہ کی ہدایت ہے اللہ جسے چاہے اپنے بندوں میں سے اس کو عطا کرتا ہے ولو اشرکوا اگر یہ شرک کرے نقطہ یہ ہے کہ یہاں شرک کے مقابلے میں ہدایت ہے یعنی سب سے بڑی ہدایت کہ اس سے بڑی ہدایت کوئی ہو ہی نہیں سکتی اور اس کے بغیر آدمی صراط مستقیم پر پہلا قدم نہیں رکھ سکتا پہلے قدم رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ آدمی کے پاس زادے راہ کے طور پر سب سے پہلے توحید ہو سب سے بڑی ہدایت اللہ اکبر ہاں یہی وجہ ہے کہ جس آدمی کے پاس شرک نہیں ہے وہ ہدایت کے اوپر نہیں ہے یہ ثابت ہو گیا اس لیے کہ ہدایت کا اپوزٹ شرک ہے یہاں اور یہ اتنا بڑا پاپ ہے اتنا بڑا گناہ ہے اور ایک بات اور یاد رکھو آج لوگوں نے صراط مستقیم کا مطلب کچھ اور سمجھ لیا ہے یہ راستہ صرف مدرسے تک جاتا ہے یہ راستہ صرف مسجد تک جاتا ہے یہ راستہ صرف خانقاہ کی طرف جاتا ہے ایسا لوگ کچھ سمجھتے ہیں یہ راستہ بہت جامع راستہ ہے تو شرک سب سے بڑا پاپ سب سے بڑا گناہ یہاں بھی حکومتوں کے اندر بھی ایسا ہوتا ہے آپ چوری کریں آپ کو کچھ ڈنڈے ونڈے مار کر کے کچھ دن قید و بند کے بعد چھوڑ دیتے ہیں آپ قتل کر دیں آدمی چھوٹ جاتا ہے وغیرہ وغیرہ لیکن ایک گناہ ایسا ہے جس کو دیش دروہ بولتے ہیں چونکہ وہ حکومت کا باغی ہوتا ہے اس کو چھوڑا نہیں جاتا اس کی سزا صرف اور صرف موت اس وجہ مشرک کی سزا صرف اور صرف جہنم ہے دلیل یہ حدیث پاک وان وراد کاتب المغیرۃ عن المغیرۃ قال قال سعد بن عبادۃ رضی اللہ تعالی عنہ لو رأیت رجلا مع امرأتی لضربته بالسیف غیر مصفح فبلغ ذلك رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال اتعجبون من غیرت سعد والله لا انا اغیر منه والله اغیر منی ومن اجل غیرت اللہ حرم الفواحش ما ظہر منها وما بطن ولا احد احب اليه العذر من الله ومن اجل ذلك باس المبشرين والمنذرين ولا احد احب اليه البدعه من الله ومن اجل ذلك وعد الله الجنه رواه البخاري في كتاب التوحيد عجیب بات تو یہ ہے کہ اس پوری حدیث کو آپ دیکھ ڈالیے امام بخاری اس کو کتاب التوحید میں لا رہے ہیں لیکن اس حدیث میں نہ تو توحید کی تے ہے نہ شرک کی شین ہے نہ شرک کا کوئی بیان ہے نہ توحید کا کوئی بیان ہے لیکن اس کو امام بخاری لا رہے ہیں کتاب التوحید میں دیکھ رہے ہیں آپ فقیہ الامت
حضرت امام بخاری امام الفقہا امام المحدثین حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ اس حدیث کو کہاں لا رہے ہیں؟ کتاب التوحید میں، جبکہ اس حدیث میں توحید کی تے نہیں ہے، شرک کی شین نہیں ہے. پھر اب حدیث کا ترجمہ دیکھ لیجئے، سمجھ میں آ جاتا ہے. سعد ابن عبادہ ایک صحابی ہے، بڑے غیور، بڑے غیرت مند. ہر صحابی غیرت مند ہوتا. انہوں نے اپنی غیرت کا اظہار اس طرح کیا کہ لو رأیت رجلا ما امرأتی، اگر میں اب کسی آدمی کو اپنی بیوی کے ساتھ قابل اعتراض حالت میں دیکھ لوں تو لضربتہ بالسیف، آئی ول کل بوتھ آف دیم، آئی ول کل ہم، مار دوں گا اس کو. اور صفحو درگزر کا تو سوال پیدا نہیں ہوتا، غیر مصفائن صفحو درگزر کا تو سوال پیدا نہیں ہوتا، معافی ہوتی ہی نہیں، صفحو درگزر ہوتا ہی نہیں، صرف وہ صرف میری تلوار کے لائق ہے. فبلغ ذلك رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بات جب نبی کو پہنچی تو آپ نے صحابہ کرام سے کہا، اتعجبون من غیرت سعد، سعد کی غیرت پر تمہیں تعجب ہوتا ہے؟ ایک نقطہ بڑا عجیب و غریب معاشرے کے تعلق سے، جانتے ہیں آپ، یہ جو بے حیائی پھیل رہی ہے اس کی بنیادی وجہ جانتے ہیں کیا ہے؟ اس کی بنیادی وجہ غیرت کا فقدان ہے. ایک باپ کے سامنے ایک بیٹی سکرٹ میں کھڑی ہوئی، گھٹنے تک اس کا پیر نیچے سے کھلا ہوا ہے، پوری ران دکھ رہی ہے، اس کا گلا وہ دکھ رہا ہے، سینہ دکھ رہا ہے، بال کھلے ہوئے ہیں. ایسا کیوں ہے؟ غیرت کا فقدان ہے. وہ پورے کپڑے کیوں نہیں پہنا سکتا؟ کسی شاعر نے بہت اچھا کہا ہے، کہتا ہے کمی لباس کی تن پر عجیب لگتی ہے، امیر باپ کی بیٹی غریب لگتی ہے. ارے بھائی یہ گھٹنے تک کیوں پہنا رکھا تو نے؟ تو امیر ہے بھائی، اپنی بیٹی کو ذرا پورا کپڑا پہنا دے اللہ کے بندے. تو کمی لباس کی تن پر عجیب لگتی ہے، امیر باپ کی بیٹی غریب لگتی ہے. اب دیکھیے امام بخاری رحمت اللہ علیہ اس حدیث کو لا رہے ہیں کہ سعد ابن عبادہ فرماتے ہیں کہ اگر میں کسی آدمی کو اپنی بیوی کے ساتھ لو رأیت رجلا ما امرأت قابل اعتراض حالت میں دیکھ لوں تو لضربتہ بالسیف، آئی ول کل ہم بائی مائی سورڈ، اپنی تلوار سے اس کو مار دوں، میں قتل کر دوں اس کو. یہ بات جب نبی کو پہنچی تو آپ نے فرمایا تمہیں سعد کی غیرت پر حیرت ہوتی ہے، واللہ لا انا اخیر منہ، میں سعد سے زیادہ غیرت مند، واللہ اخیر منی، اور اللہ مجھ سے زیادہ غیرت مند ہے. ومن اجل غیرت اللہ حرم الفواحش ما ظہر منها وما بطن، اللہ تبارک و تعالی نے اسی وجہ سے جتنی گندگی چیز ظاہری اور باطنی گندگیاں ہیں، بے حیائیاں ہیں، ان کو جو حرام کیا ہے، ان کے حرام ہونے کے پیچھے اللہ کی غیرت ہے. اس کا مطلب یہ ہے جب سمجھو کہ فواحش پھیل جائے، گندگی پھیل جائے، عریانیت پھیل جائے، فحاشی پھیل جائے، اریانیت پھیل جائے، ننگا پن پھیل جائے، تو سمجھو معاشرے سے غیرت ختم ہو گئی ہے. اللہ اکبر. اور امام بخاری اسی وجہ سے لا رہے ہیں، دیکھو کتنا باریک استدلال ہے، کہ جب کوئی غیرت مند آدمی اپنی بیوی کے ساتھ کسی غیر مرد کی شرکت گوارا نہیں کر سکتا تو اللہ تبارک و تعالی تو سب سے زیادہ غیرت مند ہے، وہ بھلا اپنی عبادت میں کسی اور کو شریک کیسے کر سکتا ہے؟ جب پہلا آدمی یہ کہہ رہا ہے کہ میں غیرت کی وجہ سے اپنی بیوی کو قتل کر دوں گا، اس آدمی کو مار دوں گا، زندہ رہنے کا اس کو کوئی حق نہیں، تو بھلا اللہ تبارک و تعالی ایسے آدمی کو کیسے چھوڑ سکتا ہے، معاف کیسے کر سکتا ہے جس نے اللہ کے ساتھ شرک کیا ہو؟ اللہ نے فرمایا انو من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، اللہ تبارک و تعالی نے شرک کرنے والے کے اوپر جنت حرام کر دی، اور جس چیز کو اللہ حرام کر دے کوئی اس کو حلال کرنے والا نہیں. یہی وجہ ہے کہ اللہ نے فرمایا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اللہ سارے گناہوں کو چاہے تو بخش دے، لیکن شرک کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہے، شرک کرنے والے کو بخشنے والا نہیں. یہ اتنی خطرناک بات ہے. اور سب سے بڑی ہدایت، ترتیب یاد رہے، اللہ کی بہت ساری نعمت ہے، اتنی نعمتیں کہ شمار نہیں کر سکتے، ہر نعمتیں اپنی جگہ انتہائی اہم. سب سے بڑی نعمت نعمت ہدایت، اور سب سے بڑی ہدایت، ایک تقریر ہے یاد کر لو اس کو، پڑھنا نہیں ہے آپ کو، پوری تقریر یاد ہو گئی آپ کو. سب سے بڑی ہدایت کون سی؟ توحید ہے، اس لیے کہ وہ شرک کے اپوزٹ میں. اور ایک بات اور یاد رکھو، شرک جس کے پاس ہو وہ بخشا نہیں جائے گا. اور ایک خطرناک چیز اور ہے جی، بدعت. اور عجیب بات تو یہ ہے کہ ایک حدیث میں بدعت کو ہدایت کے اپوزٹ لایا گیا ہے. چلیے وہ حدیث پڑھ لیتے ہیں. حدیث اس طرح، وان جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ قال
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا خطب احمرت عيناه وعلى صوته واشتد غضبه حتى كانه منذر جيش يقول صبحكم ومساكم ويقول بعثت انا وساعتك هاتين ويقرن بين اصبعيه السبابه والاسطى ويقول اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها شرکو انك اوپر عطف کیجئے اس کو تو وشر الامور محدثاتها وكل بدعه ضلاله ثم يقول انا اولى بكل مؤمن من نفسه من ترك مالا فلاهله ومن ترك دينا او ضياعا فالي وعلي رواه مسلم في كتاب الجمعه حضرت امام مسلم اس پوری حدیث پاک کو جو ایک صفحے کے اوپر تھی میری عادت ہے میں حدیث آدھی نہیں پڑھتا ٹکڑا نہیں پڑھتا میں یہ پوری حدیث پڑھ دی گئی اور امام مسلم اس کو کتاب الجمعہ کے اندر لائے ایک صفحے کی پوری روایت پڑھ دی گئی اور راوی حضرت جابر بن عبداللہ ہے اب آئیے دیکھیے یہاں شرک کے اپوزٹ میں ہدایت ہے یعنی جو آدمی شرک کرنے والا وہ ہدایت کے اوپر نہیں ہے اور جو بدعتی ہو وہ بھی ہدایت کے اوپر نہیں ہے اس لیے کہ یہاں شرک کے اپوزٹ میں ہدایت یعنی توحید اچھا یہاں ہدایت کے مقابلے میں بدعت ہے حضرت جابر فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبے کا انداز یہ ہوتا تھا کہ آپ کا چہرہ سرخ ہو جاتا احمرت عینہ آپ کی آنکھیں سرخ ہو جاتی آپ کی آواز بلند ہو جاتی بعض لوگ سنگ سانگ میں بیٹھتے اے میری ماں اور بہنوں یہ تقریر کا انداز نہیں ہے سنگ سانگ نبی کریم بہت سارے لوگ گا رہے ہیں یہ تقریر نہیں ہے یہ تقریر کا انداز نہیں ہے کہا نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ یہ استمرار کا ہے جب بھی آپ خطبہ دیتے تو آپ کا انداز دیئے عربی پڑھنا جانتے ہیں آپ لوگ ہم لوگ کو گرامر اپنی جیب میں رکھتے ہیں کہا نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا خطبہ جب بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دیتے تو آپ کا طریقہ یہ تھا احمرت عینہ آپ کی آنکھیں سرخ ہو جاتی وعلی صوتہ آپ کی آواز بلند ہو جاتی کمانڈر ان چیف کیسا ہوتا ہے اور وہی مثال دی آگے آگے مثال آپ کا غصہ سخت ہو جاتا حتی کانہ منذر جیش یقول گویا کہ کوئی لشکر کا کمانڈر ان چیف بول رہا ہے اٹیک اب کمانڈر ان چیف بولے حملہ کیجئے جب تک کیجئے گائے گا تب تک دشمن اس کو اوپر وار کر دے گا اٹیک حملہ کرو اس کے اندر جو روانی ہے اب یہ تقریر کے اوپر گفتگو ہونے لگی کہ خطابت کا انداز کیا ہوتا ہے وہ چھوڑتے ہیں اس کو جی میری ماں اور بہنوں یہ اس طریقے سے ہوتا ہے سنگ سانگ یہ تقریر کا انداز نہیں حتی کانہ منذر جیش یقول جیسے کمانڈر ان چیف بولتا ہو اٹیک اور بولتا ہو ارے حملہ آور ہوا چاہتا ہے لشکر صبح شام سبحکم ومساکم اور آپ نے فرمایا میں اور قیامت اس طریقے سے بھیجے گئے ہیں اور آپ اپنی سبابہ اور استا کو یہ انگلی اور یہ انگلی دونوں کو ملا کر بیان کرتے ایسا ایسے بالکل قریب میں اور قیامت اور آپ بیان فرماتے اما بعد فإن خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الہدا ہدا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بہترین ہدایت اللہ کے رسول کی ہدایت وشر الامور محدثاتها وكل بدعه ضلاله ہدایت کے مقابلے میں بدعت ہے اس کا مطلب یہ ہوا جو آدمی شرک کے اوپر ہے وہ ہدایت کے اوپر نہیں جو آدمی بدعت کے راستے پر ہے وہ ہدایت کے اوپر نہیں ہے اس لیے کہ آیت کریمہ میں جو سورہ انعام کی ہے شرک کے مقابلے میں ہدایت کو لایا گیا ہے اور یہاں حدیث پاک میں ہدایت کے مقابلے میں بدعت کو لایا گیا ہے اس کا مطلب مشرک صراط مستقیم پر نہیں ہے بدعتی صراط مستقیم پر نہیں ہے یہی وجہ ہے کہ بدعتی کی توبہ قبول نہیں ہوتی دلیل یہ حدیث پاک وان انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ حجب التوبۃ عن کل صاحب بدعۃ حتی یدع بدعته رواہ المنذری فی الترغیب والترہیب وقال الالبانی هذا حدیث صحیح یا علامہ البانی نے منذری کی جو کتاب ہے حدیث کی ترغیب اور ترہیب اس کی تصحیح کی انہوں نے تو صحیح الترغیب ترہیب میں اس حدیث کو انہوں نے صحیح کہا ہے اور راوی حضرت انس بن مالک ہیں حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بے شک اللہ تعالی نے بدعتی کی توبہ کو چھپا دیا ہے توبہ قبول نہیں ہوتی حتی یدا بدعتا ہو جب تک وہ بدعت کے جال سے نکل نہیں جاتا تب تک اس کی توبہ قبول نہیں ہوتی ہے کتنے لوگ ہیں جو دعائیں مانگتے ہیں تمہاری دعائیں تو چھوڑو تمہاری توبہ قبول نہیں ہوتی ہے اور سر سے پیر تک آدمی بدعت میں ڈوبا ہوا ہے کیا مصیبت ہے شرک میں ڈوبے ہو کہتے ہیں مسلمان ہیں دعا کر رہے لمبی لمبی بدعت میں سر سے پیر تک ہے حدیث پاک کہہ رہی ہے قرآن کہہ رہا ہے کہ تمہاری دعا ہی قبول نہیں ہو رہی ہے شیطان نے کیسا گھما کر رکھا ہوا ہے سب معاف ہو جانے والا ہے کچھ معاف آف نہیں ہوتا
जन्नत इतनी आसान नहीं है, सुई गिर जाए तो उसको उठाने के लिए आदमी को अपना पूरा बदन बेंड करना पड़ता है। अबदी जिंदगी की नेमतें ऐसे मिल जाएंगी। सब चलता है, सब नहीं चलता, एक ही चलता है, एहदिना सिरातल मुस्तकीम। इसी वजह से अस्सिरातल मुस्तकीम है, जानते हैं अलिफ लाम जब दाखिल हो, जैसे कहते हैं आई सी आई हैव सीन अ बॉय, आई सॉ अ बॉय, मैंने एक लड़के को देखा, और जब कहा जाए आई सॉ द बॉय, मैंने एक खास लड़के को देखा, तो जैसे अंग्रेजी में दी होता है तैसे अरबी में अलिफ लाम होता है, तो अस्सिरातल मुस्तकीम है, वनी वो रास्ता मुतय्यन है। और कहीं कहीं तो नकेरा लाया गया है, उसका नुक्ता अजीब है, उसका नुक्ता वो नुक्ता अभी नहीं बताऊंगा मैं, कहीं कहीं है इला सिरात मुस्तकीम, वहाँ अलिफ लाम नहीं है, क्यों नहीं है, वहाँ क्यों नहीं है, यहाँ क्यों है। हाँ चलो, एहदिना सिरात मुस्तकीम, ऐ अल्लाह हमको तू हिदायत दे मखसूस सिरात मुस्तकीम के, यानी लाम अहद जहनी का है, वो रास्ता जहन में है, वो रास्ता जहन में, लाम माहूद जहनी है, वो रास्ता मुतय्यन है, माहूद जहनी है, वो रास्ता है, वो मुतय्यन है, वो तो दो बातें मालूम हुई कि बिदात का अपोजिट हिदायत, हिदायत का अपोजिट बिदात, हिदायत का अपोजिट शिर्क। इसका मतलब शिर्क करने वाला हिदायत की राह पर नहीं है, सिराते मुस्तकीम पर है ही नहीं। अब जब सिराते मुस्तकीम पर है ही नहीं, वो रास्ते के ऊपर नहीं गया, रब कैसे मिलने वाला है? इसलिए रब बोल रहा है इन्ना रब्बी अला सिराति मुस्तकीम, मेरा रब सिराते मुस्तकीम पर है, कैसे मिलेगा, सवाल ही नहीं है आदमी मिले। अच्छा, अब सिराते मुस्तकीम को, अच्छा एक नुक्ता और, हमारा अल्लाह एक, बोलो एक की कई एक, अच्छा हमारा रसूल एक, हमारा किबला एक, हमारा रास्ता जो जन्नत की तरफ जाता है वो भी एक ही है, लिहाजा जन्नत में जाने वाला फिरका भी एक है। दलील दलील, यह हदीस पाक, वार अब्दुल्लाह इब्न अमर रजी अल्लाह तआला अनु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا ياتينا على امتي ما تعالى بني اسرائيل حد بنال بنال حتى ان كان منهم من اتى امه ولا نيه لكان في امتي من يصنع ذلك وان بني اسرائيل تفرقت على 72 مله وتفترق امتي على 73 مله كلهم في النار الا مله واحده قالوا من هي يا رسول الله قال ما انا علي واصحابي رواه الترمذي في كتاب الايمان في باب افتراق هذه الامه। ये रिवायत हजरत इमाम तिर्मिजी रहमहु अल्लाह किताबुल ईमान में ला रहे हैं, और इसका मतलब यह है कि इसका ताल्लुक ईमानियत से है, इसका ताल्लुक ईमानियत से है, यानी जो आदमी नहीं मानता कि 72 फिरकों में सिर्फ एक ही फिरका जन्नती है, उसके पास ईमान नहीं है। इसलिए कि इमाम तिर्मिजी इस हदीस को किताबुल ईमान में ला रहे हैं, जबकि ईमानियत से इसका बताहिर कोई ताल्लुक ही नहीं है। इस हदीस को इमाम तिर्मिजी किताबुल ईमान में लाकर यह बताना चाहते हैं, एक बात तो यह कि साहिब ईमान एक ही फिरका है, और दूसरे ये कि जो आदमी उस एक ही फिरके को साहिब ईमान न माने, सब फिरके सही है, वो ईमान वाला नहीं है, लेकिन रास्ता एक है। हजरत अब्दुल्लाह इब्न अमर फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरी उम्मत के ऊपर वही कुछ आने वाला है जो इससे पहले बनी इसराइल को पर आ चुका है, बेशक बनी इसराइल 72 फिरकों में बढ़ गए, मेरी उम्मत 73 फिरकों में बढ़ जाएगी, तमाम फिरके जहन्नमी होंगे सिवाय एक फिरके के। पूछा गया कि अल्लाह के रसूल वह फिरका कौन सा होगा, एक फिरका, इल्ला मिल्लत वाहिद, मेरा रब वाहिद, मेरा रसूल वाहिद, मेरी किताब कुरान वाहिद, मेरा किबला काबा वाहिद, और मेरा रास्ता जो जन्नत की तरफ जाता है सिराते मुस्तकीम वाहिद, लिहाजा इस रास्ते पर चलने वाला सिर्फ फिरका एक ही फिरका, वाहिद वाहिद फिरका, फिरकत वाहिदा, एक ही मिल्लत वाहिदा, एक ही मिल्लत, एक ही फिरका जन्नत में जाने वाला है। अब नबी बोले मिल्लत वाहिदा, आप कहे सारे फिरके जाने वाले हैं, आपका ईमान कहाँ रह गया, ईमान कहाँ रह गया आपका। अच्छा, पूछा गया कि अल्लाह के रसूल और फिरका कौन सा, ने फरमाया मा अना अली वसहाबी, जिस पर मैं और मेरे सहाबा, नाम नहीं बताया गया। आज लोग नाम के ऊपर ज्यादा जोर दे रहे हैं, सुन्नत फलाफ साहब, रे भाई नाम में क्या रखा है, मा अना अली वसहाबी, आपको देखा जाएगा कि आप मा अना अली वसहाबी के दायरे में आते हैं कि नहीं। अच्छा, ये जो एक फिरका होगा जन्नत में जाने वाला, एक ही है मा अना अली वसहाबी, इसको क्लियर किया जाए, मैं और मेरे सहाबा जिस पर है, सवाल यह है कि मैं और मेरे सहाबा क्या मतलब, बात मुजमल है, वाजे किया जाए। आइए एक हदीस पाक में इसको वाजे किया गया, हदीस हदीस इस तरह, वान सौबान रजी अल्लाह तआला अनु अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा ला यज़ालु ताइफतुन मिन उम्मती अलल हक मंसूरीन,
لا يزر من خالفهم حتى ياتي امر الله امر الله عز وجل رواه ابن ماجه في باب اتباع سنه رسول الله صلى الله عليه وسلم حضرت امام ابن ماجه اس کو فرسٹ ویلوم کے اندر باب سن باب اتباع سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر لائے اور راوی حضرت صوبان نے علامت بتائی گئی کہا فرمایا گیا حضرت صوبان فرماتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بے شک ایک فرقہ لا یزال طائفۃ من امتی میری امت کا ایک فرقہ دیکھا یہاں طائفۃ ہے ایک فرقہ برابر رہے گا یعنی رسول کے زمانے میں بھی صحابہ کرام کے زمانے میں فرقے بنے بعد میں بنے سوال یہ ہے کہ فرقے جو بعد میں بنے یہ لا یزال کے کیسے خارج ہو گئے برابر رہے گا یعنی رسول کے زمانے میں بھی وہ ہے یہ فرقے جو بعد میں بنے یہ تو پہلے تھے ہی نہیں لہذا یہ تو اس میں شامل ہی نہیں ہے لا یزال دنیا کبھی ان سے خالی نہیں ہوگی لا یزال وہ برابر رہیں گے کنٹینیوس سیز لیسلی مسلسل رہیں گے کنٹینیوسلی سیز لیسلی کبھی دنیا ان سے خالی نہیں ہوگی لا یزال اچھا تو آئی بتن ہمیشہ رہیں گے اور ایک ہی فرقہ ہوگا میری امت کا اچھا علی الحق حق کے اوپر ہوگا حق اب سوال یہ ہے کہ حق کس کو کہتے ہیں اس کو واضح کر دیا جائے جو حق پر ہو وہی اس راستے کے اوپر چلنے والا ہے آئیے پڑھ لیتے ہیں سورہ محمد کی دوسری آیت اللہ نے فرمایا والذین آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل علی محمد وهو الحق محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو نازل ہوا وہ حق یعنی قرآن اللہ کے رسول پر کیا نازل ہوا قرآن حق یعنی بتایا گیا اس آیت میں کہ حق قرآن ہے چلو قرآن ہو گیا اللہ کی کتاب اچھا دوسرے آئیے حدیث پڑھتے ہیں حدیث اس طرح وان عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال کنت اکتب کل شئین اسمعو من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فنہتنی قریش اريد حفظہ فنہتنی قریش وقال اتکتب کل شئین تسمعو ورسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشر یتکلم فی الغضب والرضا فامسکت عن الكتاب فذکرت ذلك لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاوما باسمی الى فیه فقال اکتب فوالذی نفسی بیدی ما یخرج منہ الا حق رواہ ابو داؤد فی کتاب العلم حضرت امام ابی داؤد اس حدیث پاک کو ایسے کتاب العلم کے اندر لائے راوی حضرت عبداللہ ابن عمر ہے حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر حدیث کو جو آپ بولتے یا میں دیکھتا آپ کو عمل کرتے ہوئے میں لکھ لیتا کیوں اريد حفظہ تاکہ میں اس کو یاد کر لوں حفظ کر لوں قریش کے لوگوں نے کہہ رہے کیا کرتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو انسان ہے یہ تکلم فی الغضب و رضا کبھی غصے میں بولتے ہیں کبھی خوشی میں بولتے ہیں غصے میں بول دیا غلط لکھ لے گا تو کہتے میں نے لکھنا بند کر دیا لیکن ایک دل میں خلش تھی کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات لکھ رہا ہوں یہ لوگ بند کرا دیے آئے فذکرت ذلک لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے ذکر کیا کہ اللہ کے رسول اے اللہ کے رسول میں ایسے آپ کی ادائیں لکھ لیا کرتا تھا لیکن قریش کے لوگوں نے کہا کہ آپ بشر ہیں یہ ہیں وہ ہیں اور میں نے لکھنا چھوڑ دیا آپ نے فاؤما بیس بہی لافی آپ نے انگشت مبارک کا دہن مبارک کی طرف اٹھایا اور فرمایا لکھ لکھتا جا فوالذی نفسی بیدی قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے ما یخرج منہ الا حق اس زبان سے جو کچھ نکلتا ہے وہ حق ہی نکلتا ہے بتائیے چلا کہ اللہ کے رسول پر جو نازل ہوا یعنی اللہ کی کتاب قرآن وہ حق اور اس حدیث پاک سے معلوم ہوا کہ نبی کی زبان سے جو بات نکلے وہ حق یعنی قرآن اور حدیث یہی دونوں حق ہیں تیسری ہے کوئی تیسری چیز کوئی حق ہے ہی نہیں اور یہی دونوں چیزیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں دے کر گئے اس لیے کہ دونوں ہی چیزیں حق ہے اور عجیب بات تو یہ آئیے ایک حدیث دیکھتے ہیں اور ایک بہت حسین استدلال حدیث اس طرح وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی قد ترکت فیکم شیئین لن تزلوا بعدہما کتاب اللہ وسنتی ولن یتفرقا حتی یرید علی الحوض رواہ الحاکم فی المستدرک فی کتاب العلم حضرت ابو ہریرہ فرماتے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں نے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ دی ہیں ٹو تھنگز شیئین شیئن شیئان اشیاء دیکھیے عربی میں جو تسنیہ آتا ہے وہ یہ نون کے ساتھ ہے الف نون کے ساتھ آتا ہے انی قد ترکت فیکم شیئین میں نے تمہارے درمیان صرف دو چیزیں چھوڑ دی ہیں لن تزلوا بعدہما اور آپ کو معلوم ہے زلالت کا اپوزٹ کیا ہے ہدایت یہاں تزلوا کا لفظ آیا یعنی زلالت کا اپوزٹ ہدایت یعنی تم برابر ہدایت پر رہو گے زلالت تمہارے قریب بھی پھٹکے گی نہیں لن ہے اب آپ عربی جانتے ہو تو مزہ ہے لن تزلوا بعدہما تم زلالت کے قریب بھی نہیں جا سکتے ہدایت تو یعنی زلالت کی نفی ہو گئی تو ہدایت تو آ گئی نہیں اس لیے کہ اگر کوئی چیز ہٹ جائے تو اس کا اپوزٹ اس کی جگہ لے لیتا ہے یعنی زلالت نہیں آئے گی یعنی تم ہدایت پر رہو گے کب تک جب دو چیزیں تمہارے ساتھ رہیں گی کتاب اللہ و سنتی یہی دو چیزیں حق ہیں اور یہی چیز نبی دے کر کے گئے ہیں پتہ یہ چلا جو قرآن اور حدیث ہی کو حجت تامہ مانتا ہو وہی آدمی صراط مستقیم پر ہے تو اب لا یزال برابر رہے گی نبی کے زمانے میں یہ جماعت رہے گی ایک ہی فرقہ ہوگا دو لا یزال طائفۃ من امتی علی الحق حق یعنی کتاب و سنت کے اوپر ہوگی قرآن کو ماننے والی ہوگی حدیث کو ماننے والی ہوگی اور
मंसूरीन, अल्लाह की मदद उसके ऊपर होगी, कोई उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता कयामत तक जी। और नुसरत का तरी तरह तरह से मतलब है, नुसरत का देखो अल्लाह तबारक तआला उसकी मदद करता ही रहता है। किसी गली में एक हक वाला हो जाए ना, उसके साथ बहुत सारे लोग हो जाते हैं, फिर एक मस्जिद का प्लान बनने लगता है कि चलो मस्जिद बना लेते हैं हक वालों की जी। मंसूरीन, और सामने वाला सिर्फ और सिर्फ बकवास करता है, ये ऐसे है, वो वैसे है, वो वैसे। हक वाले को तो हमेशा गालियां दी गई, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम तक बुरा रख दिया गया, आपका नाम मोहम्मद था मुजम्मम कर दिया गया, मोहम्मद भाई जिसकी सबसे ज्यादा तारीफ की गई, और मुजम्मम आपको बोलते ही नहीं सबकी सबसे ज्यादा जिसकी बुराई की गई, ये नाम रख दिया गया है। अलल हक मंसूरीन ला यसुरुम मन खालफहुम, एक बात यह फरमाई गई इनकी मुखालफत होती रहेगी, और एक बात यह बताई गई मुखालफत होती रहेगी लेकिन मुखालफत से कुछ होगा होगा नहीं, और ये फिरका कयामत तक रहेगा, हत्ता याति अमरुल्लाह अज़्जवजल, यहां तक कि अल्लाह का हुक्म आ जाए यानी कयामत आ जाए, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह से लेकर उस वक्त तक जब तक कि सूरज मशरिक से न निकल कर मगरिब से निकल आए ये फिरका मौजूद रहेगा। पूरी पहचान बता दी गई, मान अली वसाबी, अब फिट कर लो, फिट कर लो ना, अलामत बता दी गई है, अब जानते हैं अलामत बता दी जाए, फिट कर लो। एक पुकारे वाला पुकार रहा था, किसी ने आकर पुकारे वालों को बताया कि भाई एक लड़का गुम हो गया है, मिल नहीं रहा है, तो भाई पुकारा कर दो, किसे पुकारा कैसे करना है, शर्ट कैसी पहना है, बोले शर्ट पहने हुए हाफ रंग बोले काला, अच्छा हाफ जो है नायकर पहने हुए, अच्छा रंग क्या है बोले गोरा, बाल कैसे हैं घुंघरियाले, अच्छा कितने साल का है बोले 6 साल का है सास। अब वो ऐलान कर रहा पुकारे वाला, भाई काली शर्ट पहने हुए, काली नेकर हाफ पहने हुए, गोरे रंग का 6 साल का एक बच्चा इस नाम का गुम हो गया है, जिस आदमी को पता चले बराए मेहरबानी इस पते पर भेज करके इनाम हासिल करें। अब वो जो अलामत बताई गई है वो बच्चे को ऊपर चश्मा हो रही है, उड़ा करके उसको बाप के पास पहुंचा दे रहे, तो अलामत बता दी गई है, आपके पास अक्ल है ना, आप अलामात को चस्पा करके देखिए वो माना ले वासाबी वो फिरका कौन सा है। तो साबित ये हुआ कि अल्लाह एक, उसका रसूल एक, अल्लाह की किताब एक, हमारा किबला एक, रास्ता एक, और इस रास्ते पर चलने वाले एक, चलने वाले एक। अब टाइम नहीं है, ठीक कितने मिनट और बोलूं, मौलाना को भी बोलना है अभी, मेरा ख्याल है कि ना वहाँ 10 मिनट और बोल देता हूँ, उसके बाद बोलिए आप। हाँ, और अजीब बात तो ये कि अब बताया गया कि ये सिराते मुस्तकीम की पहचान क्या है, ताकि कहीं इधर उधर ना हो जाओ, बताया गया सिरात अल्लदीन अनअमता अलैहिम। हाँ हाँ, ये बड़ी अच्छी बात है, ये उन लोगों का रास्ता है, इस पर चलने वाले कौन बता दिया गया, इन पर चलने वालों के ऊपर अल्लाह का इनाम हुआ, मुनामा लही में जो, ये बहुत बड़ी बात है। और इसमें एक नुक्ता ये निकला, नुक्ता ये कि अच्छी सोहबत इख्तियार करना चाहिए, सिरात अल्लज़ीना अनअमता अलैहिम से अच्छी सोहबत इसकी तरफ इशारा है, नेक लोग। अब वक्त नहीं है वरना वो हदीस बयान करता, जिस आदमी ने 100 कत्ल किए थे, 99 कत्ल किया था और उस पादरी को भी मार दिया था, वो पादरी गया आबिद था, आलिम नहीं था, मारा गया आपने वो बेचारा फतवा दे दिया उसने, आलिम नहीं था वो, मारा गया वो पूछ रहा था आलम व अहले अर्ध में पूछ रहा हूँ, जो रूए जमीन का सबसे बड़ा आलिम कौन है, और आबिद को बता दिए, मारा गया बेचारा, तो 100 की आदत पूरी कर ली, और बेचारा वो तौबा करने के बाद वो जा रहा था, उस आलिम ने ये कहा कि अच्छे लोगों की तरफ चला जा तू, ये जहाँ तो इन तलिक इला अर्द फला फला, इसलिए कि जहाँ तू रह रहा हो गलत लोगों की जमीन है, सही ना, अर्द सुइन, बुरे लोग यहाँ रहते हैं, अच्छी जमीन की तरफ चला। इसका मतलब यह है कि अच्छे लोगों के साथ रहना चाहिए, अच्छे लोगों के साथ। हमारे यहाँ पर अब छेड़ देंगे बात तो बहुत लंबी हो जाती, चलिए। तो सिरात अल्लदीना अनअमता अलैहिम, उन लोगों का रास्ता जो उस रास्ते पर चलने पर इनाम के मुस्तहिक हुए, ये देखो इनाम के मुस्तहिक हुए। इससे पहले कि मैं इसकी तशरीह में आऊं, एक नुक्ता और बता देता हूं कि इसी नाम का एक रास्ता वहां भी है ऊपर, जहां कोई किसी को याद नहीं करेगा। आइए वह हदीस देख लेते हैं, लर्जा देने वाली है।
इमाम इब्ने अबी शैबा मुसन्नफ़ के अंदर लाए हैं, वो रिवायत पढ़ लेता हूँ। हदीस हदीस इस तरह وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت قلت يا رسول الله أتذكرون أحاليكم يوم القيامة فقال أما عند ثلاث فلا عند الكتاب وعند الميزان وعند الصراط رواه ابن أبي شيبة في مصنفه امام ابن أبي شيبة اس حدیث کو اپنی مصنف کے اندر لائے راویا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں آئے اندھیرا ہے گھر میں کبھی کبھی تو तेल नहीं होता था कई कई दिन घर में चिराग नहीं जलता था कई कई दिन घर में खाना नहीं होता था अल्लाह ने कैसी कैसी नेमतें आपको दे रखी हैं आपको एहसास नहीं होता कितनी कुर्बानियों के बाद ये इस्लाम हम तक पहुंचाया साहबे कराम ने उलमाए कराम ने सालेहीन ने अंदर गए तो सिस्कियों की आवाज आ रही है सारो कतार रो रही है हजरत आयशा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास आकर बैठ गए कि क्यों रो रही हो क्यों रो रही हो सिस्कियां थम नहीं रही हैं रो रही हैं जारो कतार कौन अंधेरे हुजरे में बैठकर आपकी बीवी मोहतरमा हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला सिद्दीक कायनात अरे जिनकी बारात के लिए कुरान हकीम में 10 आयतें नाजिल हुई हैं जिनको मोमिनीन कुरान में तिलावत करते हैं वो रो रही हैं हम तो सर तापा गुनहगार हैं एक नेकी अल्लाह कबूल कर रहे तो बहुत बड़ी बात है कितने गुनहगार हैं हम लोग और रो रही हैं जारो कतार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछ रहे हैं क्या हुआ आयशा रजी अल्लाह तआला ना क्यों रो रही हो सिस्कियां नहीं थम रही हैं सिस्कियों के दरमियान पूछा अल्लाह के रसूल कयामत के दिन आप अपने अहल को याद रखेंगे ला अल्लाह ला कलेजा कांप उठता है कलेजा कांप उठता है यहां तो आप अपनी मोहब्बत इतनी मोहब्बत फरमाते हैं आयशा याद रहेगी वहां आयशा को याद करेंगे आप अल्लाह अकबर लर्जा देने वाली हदीस है रो रही है तारीख कमरे में नबी तसल्ली दे रहे हैं क्यों रो रही हो अरे अल्लाह के रसूल मुझसे आप इतनी मोहब्बत फरमाते हैं दुनिया में आयशा को याद रखेंगे क्या कयामत में अतस्कुरूना अहालीकुम यौमल कियामा याद करेंगे आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आयशा सीधा जवाब तो यह है अम्मा इन द सलासिन फला तीन जगहों पर मैं किसी को याद नहीं करूंगा कोई किसी को याद नहीं कर सकता मैं भी नहीं तीन जगहों पर अम्मा इन द सलासिन फला कहा कि अल्लाह के रसूल उन तीन जगहों पर कौन कौन सी जगह है जहां आप मुझे भूल जाएंगे सबको भूल जाएंगे सिर्फ आप खुद अपने को याद करेंगे नफसी नफसी के उसमें रहेंगे कहा कि एक तो इंदल किताब जब नामे आमाल थमाए जा रहे होंगे आदमी की हालत खराब हो गई किसी के बाएं हाथ में दे दिया गया गया काम से गया काम से इंदल किताब और दूसरे इन दल मीजान जब मीजान अमल के ऊपर खड़ा किया जाएगा एक तरफ उसके गुनाहों के दफ्तर दूसरी तरफ उसकी नेकियों के दफ्तर रख दिए जाएंगे आदमी की सांस नीचे की नीचे ऊपर की ऊपर पता नहीं मेरे साथ क्या किया जाने वाला है कौन सा पलड़ा नीचे चला जाएगा ऊपर किन जो है नेकियों वाला या बुराइयों वाला तो एक तो इन दल किताब नामे आमाल बैठते वक्त कोई किसी को याद नहीं करेगा सारे जहन से निकल जाएंगे ये सब मरहले आने वाले हैं और लोग आजकल तो ऐसे सटक लेते मालूम भी नहीं होता गली से कौन गया पता नहीं चलता सही है इंदल किताब नामे आमाल बैठते वक्त व इंदल मीजान आमाल तौले जाने के वक्त व इंद सरात ये सरात और अजीब बात तो यह है उस रास्ते का नाम भी सिरात है और एक इल्मी नुक्ता उलमा के लिए कि यहां सबील का लफ्ज नहीं है तरीक का लफ्ज नहीं है यहां सिरात लाया गया क्यों इसलिए कि अरबी जबान का एक कायदा है कि फ़ेआल के वजन पर जो भी लफ्ज आता है वो इश्तेमाल पर दलालत करता है यदुल्लु अलल इश्तेमाल जैसे लिहाफ लिहाफ बरवजन सिरात खिमार लिहाफ माने रजाई आदमी को ढाक लेती है पूरी की पूरी घेर लिया उसने और खाली भी रहती है हैं पूरी ढाक लेती है उसकी यदुल्लु अलल इस्तेमाल रेदा चादर पूरा ओढ़ लेता है आदमी रेदाउन सरातुन लिहाफुन खमारुन पूरा सर ढक लेता है दुपट्टा खमारुन और किताबुन किताब किताब ये फ़ियाल के वजन पर है
सारे मजामीन को यह किताब मुश्तमिल होती है, कोई चीज बाहर नहीं होती, सारे मजामीन उसी के अंदर होते हैं। ये नुकता समझ में आया? तो सिरात यानी यह ऐसा रास्ता है कि कितने भी इसके ऊपर चलने वाले हों सबको घेर लेगा। सातुल लिल मारीन, जितने भी गुजरने वाले सबके लिए वसी है ये। ये बात ना तो तरीक में है और ना तो सबील में है, लिहाजा ये लफ्ज लाया गया वहां पर सिरात। ये कुरान हकीम भी अजीब व गरीब किताब है, यानी इसे अदबी एतबार से देखा जाए तो आदमी परेशान हो जाए, विजदान में है कुट्ठे अगर अदबी एतबार से आदमी देखे और अमली एतबार से और अखलाकी एतबार से देखे तो एक जहान है मानी का, एक पूरी दुनिया आबाद है मानी की। तो तीन जगहों पर कोई किसी को याद नहीं करेगा, उसी में से एक सिरात है। ये नाम यहां वही नाम वहां भी हुआ। और उसी रास्ते पर चलकर, जैसे इस रास्ते पर चलकर आदमी रब से मिलेगा तो उस रास्ते से जो सही सालिम गुजर गया वो जन्नत पे पहुंचने वाला है। बीच में कट के गिर गया था तो गया, लिहाजा इस रास्ते पर यहां सिरात पर चलो, वहां सिरात पर चलना आसान हो जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला हमें नेक अमल और अच्छी समझ की तौफीक अता फरमाए। वाखर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। ये सिरातल लदीन अनअमत अलैहिम गैरिल मग़ज़ूब अलैहिम वलद्दालीन की तफसीर फिर कभी उठा रखिए, ये इहदिनस सिरातल मुस्तकीम की तफसीर नहीं हो पाई। चलिए अल्लाह हमें नेक अमल और अच्छी समझ की तौफीक अता फरमाए। वाखर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।